अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जी बच्चों, हमने जो बाब 4 हम स्टार्ट करना है उसका नाम है हदायत के सरचश्मे, और उसका जो पहला चैप्टर है उसका नाम है नबियों की दुनिया में आमद। हमने यहाँ से स्टार्ट करना है। आइए हम लोग इस चैप्टर की रीडिंग स्टार्ट करते हैं। इंसानों को दीन की तालीम और अच्छी बातें सिखाने के लिए अल्लाह ताला ने नबी और रसूल भेजे। बहुत से रसूलों को सहीफ़े दिए और 4 रसूलों को आसमानी किताबें दी गईं जिनमें अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए हदायत दी गई हैं। जी बहुत से रसूलों को सहीफ़े दिए, यानी उनमें किताब का कोई सफ़ा या रिसाला दिया गया जिसमें दीन की मालूमात लिखी होती थी, और लेकिन आसमानी किताबें 4 रसूलों को दी गई। अल्लाह ताला ने अपने जिन पसंदीदा बंदों को नबूवत दी वो भी आम इंसानों की तरह ही थे। इनकी ज़रूरियात हमारी तरह थी। अल्लाह ने उन्हें अपने काम के लिए मुकर्रर किया था। जब वो लोगों को अच्छी बातें बताते तो बुरे लोग इनको बहुत सताते, मजाक उड़ाते, उन्हें झूठा और जादूगर कहते थे। यानी अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को मुकर्रर करता है और उनको मुकर्रर अपने काम देता है, और जब भी वो लोगों को अच्छी बातें बताते तो लोग उनको बहुत सताते और उन्हें झूठा और नाउज़ुबिल्लाह जादूगर भी कहते थे। बच्चों, किसी को भी अच्छी बातें और अच्छा काम सिखाना बहुत मुश्किल होता है। बुरी बात और बुरे काम तो हर इंसान फ़ौरन सीख लेता है, लेकिन अच्छी बात सीखने में वक्त लगता है। इसीलिए दुनिया में कौमों को अच्छी बातें सिखाने के लिए रसूल और नबी आए। अल्लाह ताला के पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं। इनको तमाम अंबिया का बाप कहा जाता है। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। अब कोई नबी नहीं आएगा। दीन इस्लाम क़यामत तक कायम रहेगा। जी बच्चों, अब इसमें आप क्वेश्चन भी आप लोग देखते हैं साथ साथ बनते हैं। जी अल्लाह ताला के पहले नबी का नाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है और उनको कहा जाता है तमाम अंबिया का बाप, जबकि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं और ये आखिरी नबी हैं और इन पर किताब कुरान पाक नाजिल भी हुई है। जी बच्चों, साथ साथ इसके क्वेश्चन भी बन रहे हैं जिसको आप अच्छे तरीके से याद करेंगे। ये बात याद रखने की है कि हर रसूल किसी एक कौम के लिए आया, लेकिन एक ख़ास बात यह है कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल लिल आलमीन यानी तमाम आलमों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आलम इंसानियत के लिए नबी बनाकर भेजे गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नासिल की गई आसमानी किताब कुरान मजीद भी किसी एक कौम के लिए नहीं, बल्कि ये किताब पूरी दुनिया के तमाम इंसानों की रहनुमाई के लिए है। जी बच्चों, आप देख सकते हैं इसमें क्वेश्चन साथ साथ बन रहे हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की और ये पूरी इंसानों की, दुनिया के इंसानों की रहनुमाई के लिए है। अब यूँ बच्चों आगे आ जाते हैं। यूँ तो अंबिया की तादाद 1,24,000 बताई जाती है जिन्होंने इंसानों को दीन की तालीम दी और अच्छी बातें सिखाई, लेकिन कुरान पाक में सिर्फ चंद नबियों का जिक्र है। जी बच्चों, कुरान पाक में अल्लाह जो है वो चंद नबियों का जिक्र है। आगे हम इनको क्वेश्चंस के आंसर में देखेंगे, लेकिन अंबिया की तादाद जो है वो 1,24,000 बताई जाती है जिन्होंने इंसानों को दीन की तालीम दी और अच्छी बातें सिखाई। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पूरी दुनिया को दुरुस्त दीन की हदायत करने के लिए भेजे गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र बाकी सब नबियों से कम थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी कम मुद्दत में ही पूरी कायनात को हदायत का पैगाम दिया और अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीन मुकम्मल होने की बशारत दी। जी बच्चों, आप देख सकते हैं इसमें क्वेश्चन का जो क्वेश्चन है वो यही है कि नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी कहा गया है और उन पर दीन के मुकम्मल होने की बशारत दी गई है। सबसे लंबी उम्र हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की थी,
جن کے متعلق کہا جاتا ہے کہ انہیں 1000 سال سے زیادہ کی زندگی عطا کی گئی تھی۔ اسی طرح حضرت نوح علیہ السلام نے بھی بہت طویل عمر پائی اور وہ 950 سال تک لوگوں میں توحید کی تبلیغ کرتے رہے۔ توحید کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کا ایک ہونا، یعنی صرف توحید میں مطلب ہے اللہ تعالیٰ ایک ہے، اور یہ عقیدہ توحید پر لوگ یقین رکھیں، تبلیغ کرتے رہے، یعنی لوگوں کو اسلام کی دینی تعلیمات کی دعوت دیتے رہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ نبیوں کی طویل عمریں بھی کم ہوتی چلی گئی اور آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 63 سال کی عمر پائی، جنہیں اللہ تعالیٰ نے آخری اور مکمل کتاب قرآن مجید عطا فرما کر دین کی تکمیل کر دی۔ جی بچوں، اب اس میں یہی تھا اس کوشچن کا آنسر، کہ کوشچن یہی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے 1000 سال سے زیادہ کی زندگی پائی، جبکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت کم عمر پائی، ان کی عمر جو ہے 63 سال ہے۔ آگے آ جاتے ہیں ہم۔ جی بچوں، اب ہم آ جاتے ہیں ایکسرسائز کی طرف۔ درج ذیل سوالات کے جوابات لکھیے۔ بچوں، اس میں آپ لوگوں نے جوابات بتانے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انبیاء کیوں بھیجے؟ وجوہات بتائیے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انبیاء کیوں بھیجے؟ جی بچوں، آپ بتائیں گے انسانوں کو دین کی تعلیم اور اچھی باتیں سکھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں نبی اور رسول بھیجے، اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسانوں کو اچھی باتیں سکھانے کے لیے دنیا میں نبی اور انبیاء بھیجے۔ اور تیسرے میں آپ لکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو سیدھا راستہ دکھانے کے لیے دنیا میں نبی بھیجے۔ اگلے کوشچن کی طرف آتے ہیں۔ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا؟ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے، تمام دنیا کے انسانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا۔ دنیا میں کل کتنے انبیاء بھیجے گئے؟ تعداد بتائیں۔ آپ بتائیں گے کہ دنیا میں 1,24,000 انبیاء بھیجے گئے، کیونکہ ان کا ذکر ہے 1,24,000 انبیاء کا۔ قرآن مجید میں کتنے انبیاء کا ذکر موجود ہے؟ معلوم کر کے تعداد بتائیے، کم از کم 5 انبیاء کا نام لکھیے۔ آپ بتائیں گے قرآن مجید میں کم از کم قرآن مجید میں 25 انبیاء کا ذکر موجود ہے، آپ ان کی تعداد یہ ہے، اور 5 انبیاء کے نام میں آپ لکھیں گے حضرت آدم علیہ السلام، حضرت طٰہٰ علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ آپ جن میں ذکر ہے قرآن مجید میں ان انبیاء کے نام ہیں۔ کس آسمانی کتاب کو آخری اور مکمل کہا جاتا ہے؟ قرآن مجید کو آخری اور مکمل کتاب کہا جاتا ہے۔ الفاظ کے ذخیرے کی مدد سے جملے مکمل کیجیے۔ جب بھی ڈیش نے لوگوں کو کسی کام کے کرنے کا حکم دیا تو مدد کے لیے نبی بھیجے۔ جب بھی آپ اس میں لکھیں گے اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں۔ کچھ رسولوں کو اللہ نے آسمانی کتابیں بھی عطا کی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے جن پسندیدہ بندوں کو نبوت دی وہ بھی عام انسانوں کی طرح ہی تھے۔ دنیا میں قوموں کو اچھی باتیں سکھانے کے لیے رسول اور نبی آئے۔ جی بچوں، آگے آئے آخری آسمانی کتاب انسان۔ آپ نے نبیوں کے کوئی سے 4 کام لکھے ہیں۔ آپ بتائیں گے دینی تعلیمات، دین کی تعلیم دینا، اچھی باتیں سکھانا، لوگوں کو سیدھا راستہ دکھانا، اور اس کے علاوہ لوگوں کو اچھی باتیں سکھانا۔ 4 انبیاء کے نام لکھیے بچوں۔ آپ یہاں پہ لکھیں گے حضرت آدم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت طٰہٰ، حضرت یونس علیہ السلام، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ انبیاء کا نام اور عمر لکھیے۔ سب سے زیادہ عمر تھی حضرت آدم علیہ السلام کی، اور ان کی عمر تھی 1000 سال، جبکہ سب سے کم عمر تھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، ان کی عمر تھی 63 سال۔ جی بچوں، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔